अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने ज़ुबान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए, अल्लाह के साथ किसी का मुताज न करो। और मैं जो खास अमल आपको बताऊंगा, ये इस लिहाज से बहुत अहम और ख़ास अमल है कि इसमें 7 खाने बना के किसी भी इंसान को काबू में लाया जा सकता है। यानी ये 7 खानों वाला तावीज़ खिलाया जाता है, इसमें 7 खाने बनते हैं। और ये ख़ास तावीज़ उस सूरत में इस्तेमाल किया जाता है जब दूसरी कोई चीज़ असर ना कर रही हो और किसी इंसान को काबू बनना चाह रही हो, अपनी बात मनवाना चाह रहे हो, ऐसे कह सकते हैं। आम तावीज़ नहीं है। जैसे इस चैनल पे वही तवीज़ात और वज़ाइफ दिए जाते हैं जो मुजरब किस्म के, ख़ास किस्म के होते हैं। आम तवीज़ात या वज़ाइफ आज तक इस चैनल पे नहीं दिए गए। पुराने तवीज़ात इस चैनल पे ज़रूर देखें, जिनसे 70% 80% तक लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा हुआ है। नहीं समझ आती, सब्सक्राइब करें चैनल को, इसी वीडियो के नीचे लिखा हुआ है। आपके सामने खुद ब खुद नए और पुराने पिक्चर तरीक़ात आने शुरू हो जाए। अभी यूट्यूब वाले खुद ब खुद जब सबसे ज़्यादा लोगों ने वीडियोस पसंद की होती है, वो आपके सामने लाने शुरू कर देते हैं। जो लोग कह रहे होते हैं कि सबसे बेहतर जो है तवीज़ या वजीफ़ा बताएं, वो लोग ज़रूर चैनल सब्सक्राइब कर लिया करें। यूट्यूब वाले वही वीडियो सामने लाते हैं फिर जो सबसे ज़्यादा पसंद की गई हैं। कमेंट्स भी ज़रूर पढ़ा करें, उससे आसानी हो जाती है। मज़ीद सवाल जवाब वाली वीडियोस भी दी हुई हैं, वो भी देख लिया करें। इस तरह अपने तवीज़ को बनाते जाना है। इस तरह खाना बनेगा कि ये ज़रा लकीर सही तरह नहीं लग सकी, दोबारा इस पर लगा लेते हैं। जहाँ पे ऐसे हो जाया करे, 2 दफ़ा भी अगर लिखना पड़े तो खर्च नहीं है, ठीक है ना। 2 दफ़ा भी अगर लिखना पड़ जाता है किसी तावीज़ में तो उसमें कोई खर्च नहीं होता। बाद लोग परेशान हो जाते हैं, परेशानी वाली कोई बात नहीं होती। इस तरह ये 7 खाने टोटल इसमें बन गए हैं। 1 2 3 4 5 6 7। 3 ऊपर आ जाते हैं, 3 नीचे, दरमियान में बड़ा खाना बन जाता है। इजाजत मैं सबको दे रहा हूँ, इजाजत लेने की किसी को भी जरूरत नहीं है। अब इसमें करना यह है कि इसके दरमियान में हर खाने के एक एक लकीर आ जाएगी। इस तरह अब नीचे भी किसी तरह एक एक लकीर आती जाएगी। पूरी लकीर नहीं लगानी है, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक। और ये बात ज़हन नशीन कर लें कि अगर तावीज़ में कहीं पे कोई गलती हो जाया करे तो उसको ठीक करने की कोशिश किया करें, बार बार तावीज़ में अपनाया करें। इस स्वात और अलिफ लिखना है, 3 1 9 7। ये नजर आ रहे होंगे अदाद जो है, फिर भी मैं करीब से दिखाई देता हूं ताकि मुश्किल पेश ना आए। उसके बाद आपने इस खाने में आना है, ये वाले खाने में।
اب یہاں پہ شین الف 3 7 1 9 دوبارہ میں دکھائی دیتا ہوں، اس طرح آ جائے گا۔ یہاں پہ با لکھنا ہے اور الف لکھ دینا ہے۔ 3 7 1 7 یعنی الف با، یعنی با الف الف با، یعنی آپ نے اس طرف سے لکھنا ہے با الف۔ اب اس خانے میں آنا ہے، امید ہے واضح نظر آ رہا ہوگا۔ کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ غلطی نہ ہو سکے، کوئی بھی غلطی کا 1% بھی چانس نہ دے۔ تو آئے الف 3 7 1 7، دوبارہ یہی آئیں گے اعداد۔ یہاں پہ دوبارہ میں دکھائی دیتا ہوں۔ کی کی یہاں پہ عین اور الف آ جائے گا، عین الف 3 1 4 7، یہ اعداد آ جائیں گے۔ اب یہاں پہ جو ہے آپ نے لامڑا 3 7 5 7 اس طرح آپ نے لکھ دینا۔ اس جانب آپ نے قابض لکھ دینا۔ ویڈیو شاید کٹ بھی ہو تھوڑی سی، لیکن میں نے پھر بھی واضح دکھا دیا ہے، یہاں پہ قابض لکھا جانا ہے۔ یہاں پہ دوسری جانب آپ نے الخوب لکھ دینا ہے۔ ایک جانب قابض لکھا گیا تھا یہ، اور دوسری جانب آپ نے الخوب لکھ دینا ہے۔ یہاں پہ اسم آئے گا، محبوب کا نام، مرد بن عورت بنتے، پھر اس کی ماں کا نام، ملاخوب اپنا، مرد بن عورت بنتے، پھر اپنی ماں کا نام۔ محبوب کا نام ماں کا نہیں پتا تو خوا لکھیں۔ اگر کسی کے لیے یہ تعویذ کر کے کسی کو دے رہے ہیں تو یہاں پہ بعد میں اس کا نام آئے گا، مرد بن آ جائے گا، عورت بنتے، یہ مکمل ہو گیا۔ دوبارہ نام بتائے رہے تو محبوب کا پہلے اگر مرد ہے بن آ جائے گا، عورت ہے بنتے آ جائے گا، پھر اس کی ماں کا نام نہیں پتا خوا، پھر اللہ خوب اپنا نام یا جس کے لیے کر رہے ہیں اس کا نام، مرد بن عورت بنتے، پھر اس کی ماں کا نام، یعنی اپنی ماں کا یا اس کی جس کے لیے کیا جا رہا ہے۔ بعض لوگ کسی کو بناتے بھی دیتے ہیں تو ان کو اجازت ہے وہ دے سکتے ہیں۔ اس کو اس انسان نے اپنے پاس رکھنا ہے۔ اگر پاس ہر وقت نہیں رکھ سکتے تو رات کو اپنے پاس رکھ کے سونا ہے۔ تکیے کے نیچے بھی رکھ سکتے ہیں، ویسے بھی کسی چیز میں رکھ سکتے ہیں۔ اس کو رکھتے اپنے پاس سونا ہے کم از کم۔ انشاءاللہ جس انسان کو چاہتے ہیں کہ وہ قابو میں رہے، آپ کی بات مانے، بات مانے گا۔ بہت مجرب عمل ہے، صرف ناپاکی میں نہیں کر سکتے، یہ ذہن میں رکھ لیں۔ باقی اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، ویسے جواب دیے ہوتے ہیں، کمنٹس پڑھ لیا کرے، اور کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے کمنٹس میں ضرور بتایا کرے تاکہ اس پہ ویڈیو بنا کے دے سکوں۔ پوائنٹس والے جو اگلی ویڈیو پہ دی ہوئی ہیں وہ ضرور دیکھیں، فائدہ ہو بتایا کریں، نہ فائدہ ہو پھر بھی کمنٹس میں بتایا کریں۔ اور اس چینل کا کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ،
کہیں بھی اکاؤنٹ دیکھا تو نہیں کوئی، تو سمجھ جایا کریں نقلی اکاؤنٹ آج تک اس چینل کا کوئی اکاؤنٹ نہیں بنایا گیا۔ ایسے اکاؤنٹ وغیرہ کو رپورٹ کیا کریں، باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک جات کو پورا فرمائے، آمین۔